भागते हुए लम्हों में ठहरी हुई जिंदगी। अनाएं थम भी जाएं तो कभी वापस ना आना तुम। जहाँ तुमको रखा था वहीं अब सब्र रखा है। न जाने कहाँ खो गई हैं, न जाने कहाँ खो गई हैं वो रौनकें जो मुझसे हुआ करती थी। किसी कच्चे रंग की तरह दिल से उतरने लगे हैं कुछ लोग। खामोशी बहुत कुछ कहती है, कान लगाकर नहीं दिल लगाकर सुने। जो हम पे गुजरे थे रंज सारे, जो हम पे गुजरे थे रंज सारे, जो खुद पे गुजरे तो लोग समझे। इंसान को थका देता है ये सोचों का सफ़र। एक कहका तो बनता है साहिब अपनी तबाहियों पे। खामियां सभी में होती हैं, खामियां सभी में होती हैं, लेकिन नज़र सिर्फ दूसरों की आती हैं। जब अक्ल मजबूत हो जाए, जब अक्ल मजबूत हो जाए तो बातें कम हो जाती हैं। ज़िंदगी तेरे फैसले, ज़िंदगी तेरे फैसले बड़े सख्त ठहरे। वक्त लगता है पर यकीन मानो बड़ा सुकून मिलता है अकेले रहने में। बदल न जाना दुनिया की तरह, मेरा आखिरी यकीन हो तुम। जो म्यार तक ना पहुंच सके वो फिर किरदार पर भौंकते हैं। यूं ही कट जाएगी ज़िंदगी एक दिन, एक आस में दूसरी काश में। बोलकर एहसास करवाने वाले से खामोश हो जाना बेहतर है। दिल पर पत्थर ना रखो तो लोग पाँव रख देते हैं। बदला जो रंग आपने हैरत हुई मुझे, बदला जो रंग आपने हैरत हुई मुझे। गिरगट को मात दे गई फितरत जनाब की। अच्छे लोगों के साथ अच्छा खासा बुरा होता है। ये फितरत, ये अदावतें, ये अंदाज़े गुफ्तगू। संभल जाओ साहिब, तुम्हें मोहब्बत हो रही है। जब भी रही शिकायत ही रही दुनिया को, कभी कुछ कहने पे, कभी चुप रहने पे, कभी चुप रहने पे। कसम है तेरे तगाफुल की, तुझसे पहले मुझे नहीं पता था कि एहसासे कमतरी क्या है। तू कज़ा करता रहा हमको नमाज़ों की तरह। हमने ईदों पे तेरे नाम के रोज़े रखे। तुम पे तो मातम बनता है, तुम पे तो मातम बनता है। तुमने खोया है मुझे, मैंने माना कि मसला हूँ मैं। तुम तो माहिर हो, हल करो मुझको। ये जो रक्स है मेरा फर्श पर, यही ले उड़ा मुझे अर्श पर। मेरी ज़ात में जो तमाल है तेरे इश्क का कमाल है, तेरे इश्क का कमाल है। करीब उनके रहो जो तुमसे दूर ना रह सके। इंसान की खामोशी और अक्लमंद उसकी उम्र नहीं बल्कि उसकी जिम्मेदारियां बनाती हैं। जिंदगी रंगीन लिफाफे में लिपटा एक उदास खत है। मेरे बाद तुझे मुखलिस कांदा नहीं मिलेगा। वक्त देता नहीं कोई अब मतलब के बगैर।
ایک نظر ڈال کبھی میرے مسیحا مجھ پر، تیرا کیا جائے گا بیمار کو اچھا کر کے۔ خاموشی سے مطلب نہیں، مطلب تو باتوں کا ہے۔ دن تو گزر ہی جاتا ہے، مسئلہ تو راتوں کا ہے۔ سانولا رنگ، اداس چہرہ، سادہ لباس، ہم سے محبت کرے تو کوئی کیوں کرے۔ محبت مختصر بھی ہو تو بھول جانے میں زندگی بیت جاتی ہے۔ اس نے چاہا ہی نہیں مجھے حاصل کرنا، ورنہ مرد چاہے تو کیا نہیں کر سکتا۔ کسی کے دل کے اندر رہنے کی خواہش میں ہم اپنے ہی اندر مر جاتے ہیں۔ تم نے بھی اوڑھ لیا رنگ زمانہ آخر، تجھ کو تو ہم نے زمانے سے جدا جانا تھا۔ ایک یہ خواہش ہے کہ کوئی زخم نہ دیکھے دل کا، ایک یہ حسرت ہے کہ کوئی دیکھنے والا ہوتا۔ سکون کی نیند تو بچپن میں آتی تھی، اب تو بس تھک ہار کے سو جاتے ہیں۔ اچھا بن کر کیا ملنا، جو برا بنا تو کیا کھونا۔ دنیا کھیل تماشا ہے، ہر شخص پہ تالی بجتی ہے۔ اب فرق نہیں پڑتا، نہ کسی کے آنے سے نہ کسی کے جانے سے۔ خاموش ہوں، خوش نہیں، میں اس کا کچھ، وہ میرا سب کچھ۔ مل جائے مخلص تو کسے چاہیے پورا جہاں، بس وہ ایک شخص ہی کافی ہے۔ تھکاوٹ صرف کاموں کی ہی نہیں ہوتی، ہم خود سے لڑتے لڑتے بھی اکثر تھک جاتے ہیں۔ میں انتہائی انا پرست ہوں، بات کی پہل تو اپنے من پسند شخص سے بھی نہیں کرتی۔ کبھی کبھی خود کو ڈھونڈنے کے لیے اکیلا ہونا پڑتا ہے۔ ہر خوشی ہوگی دسترس میں مگر تجھ کو لاحق میری کمی ہوگی۔ شروع میں تو بہت محبت سے پیش آتا تھا، پھر ایک روز اسے مجھ سے بہتر مل گیا۔ تمہارے بعد ہم نے خدا سے صرف صبر مانگا ہے۔ میں تم تک بہت دل دکھا کر پہنچی ہوں، دعا کرو کہ مجھے کوئی بد دعا نہ لگے۔ اداس اور میں نہیں تو بس دل اٹھ گیا ہے ہر چیز سے۔